आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाली तमाम ही नाज़रीन कराम को आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से और मेरी साथी मेज़बान जिया खान की जानिब से सबसे पहले तो दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन कराम आप तमाम ही लोग बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे, और क्यों ना हो, परवरदिगारे आलम की खुसूसी इनायत के बाद यानी कि अशर रहमत का जो पहला हिस्सा है वो हमने भरपूर अंदाज में समेट लिया है, और अब दूसरे अशरे में माशाल्लाह से आज इंशाअल्लाह सुबह जो है वो सहरी हम इख्तियार करेंगे 14वीं, और माशाल्लाह से ये भी समझ ले तकरीबन आधा अशरा जो है वो होने को है। एक दिन के बाद ये भी आधा अशरा जो है अशरा मगफरत ये भी गुजरेगा, लेकिन अभी भी हमारे पास बहुत सी अहम ताक रातें हैं, सादतें हैं। अभी हमारे पास मज़ीद इसकी जो रहमतें हैं और मगफरत का जितना अशरा है उसमें बहुत कुछ हमारे लिए मौजूद है, तो हमने इससे भरपूर तरीके से इस्तिफ़ादा उठाना है। इसी बेहतरीन नोट के साथ जिया मैं अपने पैनल का नाज़रीन कराम से तारुफ़ करवाना चाहूँगा। सबसे पहले हमारे साथ जो तशरीफ़ फरमा है ये बेसिकली तो एंकर पर्सन हैं, लेकिन उसके अलावा बहुत सारी डिफरेंट वेरिएशन और वैरायटी है इनके अंदर, चूँकि जो इनकी पर्सनैलिटी का चार्म है वो मैं जब इनसे भी अभी इंटरेक्शन हुई है, यूँ तो मैं इनसे पहली मरतबा मिला हूँ, लेकिन मैं पर्सनली तौर पे काफ़ी इंस्पायर्ड हुआ हूँ, क्योंकि इन्होंने मुझे अपने बारे में जब बताया एंकर पर्सन होने के साथ साथ ये माशाल्लाह से इंटरनेशनल एजुकेशन एडवाइज़र भी हैं, और पूरी दुनिया में जो है वो तालीम को फ़रोग़ देते हैं, और न सिर्फ तालीम को बल्कि तरबियत को भी फ़रोग़ देते हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब मिस्टर तलहा अनवर साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने बहुत ज़बरदस्त जो है वो महफिल सजाई हुई है माशाल्लाह, और बस में रमज़ान इसमें मुझे ऐसा लगता है कि बहुत एनर्जी की ज़रूरत होती है, क्योंकि अक्सर जो है वो सहरी तक बड़ा ड्रेन हो जाती है एनर्जी। तो माशाल्लाह आप दोनों ने इसको बड़ा अच्छा एक कॉम्बिनेशन बनाया हुआ है। एक्चुअली सर होता पता क्या है कि जाहिर सी बात है कि अफ्तारी के बाद फिर तरावी के मामलात होते हैं। तरावी से जब इंसान फारिग होता है तो वो अपने फैमिली के हमरा बैठता है, दोस्तों के हमरा बैठता है, चाहता है कि थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी हो, थोड़ी सी अवेयरनेस भी हो, इंफॉर्मेटेड गुफ्तगू भी हो। तो हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है बज़्म रमज़ान का, हम इसमें तमाम तर जो मौज़ूहात हैं हम उन पे बात करते हैं, यही हमारा उन्वान रहता है। नाज़रीन कराम इसी के साथ गुफ्तगू बहुत है, लेकिन मैं मुख्तसर दौरानिए में पहले तारुफ़ करवाऊँगा, उसके बाद आगे बढ़ूँगा। हमारे साथ अगली जो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है मेहमान जो हमारी हैं नाथुआ, माशाल्लाह से वो भी किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत और बहुत दिलकश आवाज़ की मालकन हैं, और मैं इनका बस मुख्तसर सा तारुफ़ करवाना चाहूँगा। हमारे साथ मौजूद हैं नादिया मकसूद अहमद साहिबा। नहीं, नादिया मकसूद नहीं है। अच्छा हाँ, सॉरी, ये तो बल्कि NGO से वाबस्ता हैं। बिल्कुल साहिबा मौजूद है नाथुआ हमारे पास। हाँ, नाथुआ की तरफ तो मैं बाद में आता, तो बिल्कुल ठीक है। तो नादिया मकसूद अहमद साहिबा जो हैं माशाल्लाह से ये नया रास्ता के नाम से इनकी एक NGO है, और रिहैबिलिटेशन सेंटर की ये चेयरपर्सन भी हैं माशाल्लाह से। इनको खुश आमदीद करते हैं मैम, वेलकम करते हैं आपको। बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, और उसके बाद सबसे आखिर में यहाँ पर हमारे साथ जो नात हुआ हैं मैं चाहूँगा उनका तारुफ आप करवाइए। हमारे पास बहुत ही खूबसूरत सना खां यहाँ मौजूद है, तो हम इन्हीं से गुजारिश करते हैं कि आज की सना खां जो है हमारी अफशा तनवीर साहिबा हैं। अफशा तनवीर साहिबा हमारे साथ नशिश फरमा है, माशाल्लाह से बहुत सीनियर सना ख्वां नात ख्वां हैं, और बाकमाल बासलाहियत अंदाज में ये नात शरीफ बारगाह रिसालत में पेश करेंगी। तो आइए इनसे आगाज़ करते हैं। मदीना मरकज़े महरो वफा है, मदीना मस्तरे जूदो सखा है, मदीना हुस्न फितरत का है मरकज़े के मदीने में जमाल मुस्तफ़ा है। तो फिर मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरी उल्फत
الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ مٹی رنج غم آزما کے تو دیکھو، اور ذرا ان کی محفل سجا کے تو دیکھو، خدا بھی یقیناً تمہاری سنے گا، ذرا ان کی محفل میں آ کے تو بیٹھو۔ اور یہ کیوں کہتے ہیں ہم مدینہ مدینہ، ارے ذرا ان کی ذرا تم مدینے میں جا کے تو دیکھو کہ میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے۔ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے۔ اللہ جزاک اللہ۔ اور افشا بہت تنویر خوبصورت صاحبہ آواز ہے کی ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت آواز اور بہت پیارا انداز بیان۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ ظاہر سی بات ہے میٹرو ون نیوز کی جو بزم رمضان نشریات آپ روزانہ کی بنیاد پہ سماعت کرتے ہیں اور ملاحظہ فرماتے ہیں، تو اس میں ہمارے ساتھ بھرپور طریقے سے بھرپور انداز میں اشتراک یعنی کہ ہمارے ساتھ تعاون حاصل ہے ہمارے بڑے ہی جو ہے وہ آنریبل جو ہمارے اسپانسرز ہیں ان کا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈسپلے میں آپ کو یہاں پر نظر آ رہے ہیں نیلسن پینٹس، ٹھیک ہے، اور رنگ زندگی کا آپ کے یہ ان کا ہمارا سلوگن ہے نیلسن پینٹس کا۔ اس کے علاوہ پراپرٹی بینک، پراپرٹی بینک آپ کو ڈے ون سے ماشاءاللہ سے 3 لاکھ روپے کا جو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے، اس کے علاوہ 0 میٹر موٹر سائیکل جیتنے کا آپ کو ایک نادر اور شادر موقع دے رہا ہے۔ اور یہ نادر اور شادر موقع جو آپ کو مل رہا ہے، یہ جو موٹر سائیکل آپ کو دکھ رہی ہے، یہ وداؤٹ اینی لکی ڈرا، بنا کسی قرآن دازی کے نقد ہاتھ کے ہاتھ آپ بکنگ کروائیے اور اپنی موٹر سائیکل اپنے ہمراہ لے کر جائیے۔ تو کتنے کی ہے جان؟
कितना यानी कि डिस्काउंट मिला है हमें? हमें अगर कुल मिलाकर के आप देखें प्रॉपर्टी बैंक की जानिब से तो पहले जो विला और प्लॉट मिल रहा था वो मिल रहा था 19,60,000 रुपए का, जबकि मेट्रो वन न्यूज़ के बज़्म रमज़ान के इस प्लेटफॉर्म के तोफ़ैल अनाउंसमेंट की गई मिस्टर रेहान साहब की तरफ से कि अब उन्हें आप तमाम जितने भी व्यूवर्स हैं, जितने भी कस्टमर्स हैं जो कि हमारे बिहाफ से वहाँ पर जाएंगे बुकिंग करवाने, उन्हें दिया जाएगा प्लॉट और विला सिर्फ और सिर्फ 19,60,000 रुपए। 16,60,000 बिल्कुल हाँ, 16,60,000 और उसके साथ एक ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल भी दी जाएगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बतौर ईदी। अच्छा जी, अब चूंकि यहाँ पर हमें ब्रेक की तरफ बढ़ना है, एक वफ़े की जानिब जा रहे हैं, बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, बहुत ज़रूरी है। जब वफ़ा लेंगे तो तभी सारा मरहला आगे की जानिब बढ़ सकेगा। तो वफ़े के बाद दोबारा आपको ज्वाइन करेंगे मज़ीद गुफ्तगू को आगे की जानिब लेकर। अभी बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ। ऑलराइट जी, वंस अगेन वेलकम बैक लेडीज़ एंड जेंटलमैन। बज़्म रमज़ान की दिलकश नशियात माशाल्लाह से बड़ी ज़ोरों शोर से जारी और सारी है, और माशाल्लाह से एक और बड़े ही नन्हे सना ख्वां हमारे समझ लें अकीदत के फूल यहाँ बिखेरने के लिए हमारे मुस्तकबिल हैं हमारे पाकिस्तान का। और सना ख्वानी में भी जब नए नए नौजवानों की और बिलखुसूस बच्चों की शमूलियत होती है तो मुझे ज़ाती तौर पे बहुत इत्मीनान महसूस होता है, बहुत खुशी महसूस होती है। तो मैं चाहूँगा जी इनका तारुफ आप करवाइए। जी बिल्कुल, बहुत प्यारे से बहुत छोटे से सना ख्वां हमारे इस बज़म में मौजूद हैं, और मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि वो अकीदत के फूल फैलाएं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। मोहम्मद इनाम अहमद साहब माशाल्लाह से नात शरीफ बारगाह रिसालत में पेश करेंगे। बिस्मिल्लाह करें। दुरूद पाक का नजराना पेश कर लिया। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। क्या बताऊं कि क्या मदीना है, बस मेरा मोदा मदीना है। क्या बताऊं उठ के कोई दूसरा मदीना है, क्या कोई दूसरा मदीना है। क्या बताऊं दिल फिदा है मदीने वाले पर, सबका दिल फिदा है मदीने वाले पर। दिल मुनव्वर मेरा मदीना है। क्या बताऊं कि क्या बस मेरा मोदा मदीना है। क्या बताऊं। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और इतनी कम उम्री में इतनी पुख्तगी आपकी आवाज़ में अभी से जो है वो मैं सोच बेदार होता हुआ सुन रहा हूँ। तो इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में आप पाकिस्तान के एक मशहूर और मारूफ सना ख्वां होंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब जिया चूँकि जाहिर सी बात है हमारी बज़्म की रिवायत यही है कि जो हमारे मेहमान होते हैं उनसे भी हम जो है वो गुफ्तगू तो करते ही हैं, साथ में थोड़ा सा मिज़ाह भी करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो हमारे साथ आज एक लेडी मौजूद हैं जो कि माशाल्लाह से समाजी कामों में बहुत ज़्यादा मुतहरिक, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं। और पहले थोड़ा संजीदा नौयत के पहलू पे बात करेंगे
پھر تھوڑا سا مزاح کا عنصر بھی اس میں شامل ہے، نو کریں اور گے. لائر بھی ہیں عدنان. اچھا ہاں ماشاءاللہ لائر ہیں، تو بس یہ دیکھیں اب یہ تو میرے لیے پھر سمجھ لیں کہ تھوڑا میں اور مزید محتاط ہو گیا ہوں. خدا نخواستہ پتہ چل رہا ہے کوئی میرا آئٹم اگر ان کو پسند نہیں آیا، کوئی جوک پسند نہیں دفعہ نہ لگا دیں. ہاں کوئی پتہ چل رہا ہے کوئی دفعہ کون سی 1946 کی دفعہ مجھ پہ لگ جائے تو بڑی پرابلمز ہو سکتی ہیں. بہرحال یہ تو مزاح کی بات تھی. تو آئیے بڑھتے ہیں نادیہ مقصود احمد صاحبہ کی جانب، جو کہ ماشاءاللہ سے ان کا سلوگن ہے، ان کا پیغام ہے نیا راستہ. اب وہ نیا راستہ ہے کیا، اور وہ نیا راستہ جو اس راستے پہ لوگ گامزن ہیں انہیں وہ کہاں پہنچاتا ہے، یہ انہی کی زبانی انہی کی کلامی ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سو میم سب سے پہلے تو ونس اگین ویلکم بیک. اور اب آپ اپنے بارے میں بتائیے، اپنی این جی او کے بارے میں بتائیے کہ سنس کب سے آپ نے اپنے این جی او کا جو ہے وہ بنیاد رکھا اور ابتدا کیا، اور اس کے علاوہ کتنے عرصہ دراز سے آپ اس شعبے سے وابستہ ہیں، اور کیا کیا نشیب و فرائض آپ کو دیکھنے کو نظر آئے. سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا، بزم رمضان کا، کہ جو اس خوبصورت موقع پر اور اس خوبصورت ماہ میں ایسے سیٹ آپ لوگوں نے سجائیں اور ہمیں یہاں پہ مدعو کیا کہ ہم اپنی جو کاوشیں ہیں وہ لوگوں تک پہنچائیں، اجاگر کر سکیں. نیا راستہ ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ہم نے آغاز کیا، اسے زیادہ وقت نہیں ہوا ہے، اسے 1 سال ہی ہوا ہے. اور ہمارا جو مین موقف ہے، جو ہمارا مقصد ہے اسے اسٹارٹ کرنے کا، اسے کھولنے کا، وہ یہ ہے لوگوں میں سے نشہ جو آج کل بہت زیادہ عام ہے، جو مطلب سمجھیں کہ ہمارے ملک کے اندر ایک فیشن بھی ہو گیا ہے، ایک بیماری بھی ہو گئی ہے. تو یہ جو ہے ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر ہم ان تمام لوگوں کا علاج کرتے ہیں، انہیں دوبارہ سے ایک نئی زندگی دیتے ہیں، نیا پلیٹ فارم دیتے ہیں، نیا راستہ دیتے ہیں، تاکہ وہ دوبارہ سے معاشرے میں اپنی زندگی کو خوبصورت سے جو ہے گزر بسر کریں اپنے گھر والوں کے ساتھ. اور اسی کے ساتھ جو ہے نشے کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں نشے کی طرف لے کر جاتی ہیں، راغب کرتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم کسی چیز کے ایڈکشن ہوں. بالکل ہمیں آج کے دور کے معاملات، ماحول، غربت، بے روزگاری، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں مطلب لاچاری کی طرف لے کر آتی ہیں. ہاں یہاں سوال میں آپ کو انٹر کروں گی، لیکن یہ جو نشہ ہے نا آج کل یہ بے روزگاری کی وجہ سے نہیں آ رہا. آج کل جو گیدرنگیں ایسی ہو گئی ہیں نا جس کو فیشن کا نام دے دیا گیا، یہ اس سے بھی یہ لوگ اپنے آپ کے اندر تبدیلی لا رہے ہیں. اصل میں اگر آپ نے نہیں پیا تو ہمیں یعنی کہ برا سمجھا جائے گا. بالکل جی نے صحیح کہا. ایسے یہ ظاہر سی بات ہے نوجوان نسل ہے، ویسے تو آج کل اس قدر ایکٹیویٹیز ہیں، اینڈرائڈز ہیں اور آئی فونز ہیں اور لیپ ٹاپس ہیں، مطلب اتنا زیادہ بیزی شیڈول ہو گیا ہمارا. باوجود اس کے پھر بھی ہم نشے کو، جو نوجوان ہیں ہمارے، اور نہ صرف نوجوان بلکہ میں کہوں گا تمام عمر کے جو لوگ ہیں وہ نشے کا استعمال کرتے ہیں. خواتین تک جو ہے وہ اس جو ہے وہ بدنما داغ کی طرف جو ہے وہ راغب ہو رہے ہیں. تو آپ کوئی ایسا اس کے لیے کوئی حکمت عملی تیار کریں، کوئی ایسا کوئی مرحلہ طے کریں کہ جس کی بدولت بہت سارے لوگ مستفیض ہو سکیں. ہمارے میٹرو ون نیوز دیکھنے والے ناظرین کرام، ہم پوری ماشاءاللہ 150 سے زیادہ ممالک میں دیکھے جا رہے ہیں، پسند کیے جا رہے ہیں. تو آپ کا کوئی ایسا لائے عمل، آپ کا کوئی آپ نے سوچ رکھا ہو کہ فیوچر میں آپ کوئی پروسیس کوئی ایسا اڈاپٹ کروائیں گے لوگوں سے جس سے انشاءاللہ ان کو بہت بھرپور انداز میں بینیفٹ حاصل ہوگا؟ بالکل. ابھی دیکھیں جو ہماری این جی اوز یا میرا سینٹر جو کام کر رہا ہے وہ خاص طور پہ اسٹوڈنٹس پہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ یونیورسٹی، کالج، اسکول آفٹر پرائمری جو ہے وہ بڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے سے بڑی گیدرنگ، اپنے سے بڑے لوگوں کے اندر وہ اٹھنا بیٹھنا شامل کرتے ہیں، اور پھر وقت سے پہلے بڑے ہونے کے لیے وہ بڑی بڑی حرکتیں کرتے ہیں. یہ تو ہے ایک مڈل کلاس کا مسئلہ. اور اگر ہم بات کریں فیشن کی، تو اپر کلاس اور ہائی لیول کے اندر الکوہول لینا یا آئس لینا یہ جو ہے ایک فیشن ہو گیا ہے. جیسے آپ نے کہا کہ اگر وہ نہیں لیں گے تو انہیں برا مایوس سمجھا جائے گا، تو یہ ایک فیشن ہو گیا ہے. اور رہی بات کہ نئی چیز انٹروڈیوس کرانے کی، تو میں آپ کو ایک چیز اور بتاتی چلوں کہ نشہ صرف یہ نہیں ہے جو ایڈکشن ہے. ایڈکشنز 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک کیمیکل اور ایک نان کیمیکل. بالکل
केमिकल तो वो है जो हम ले रहे हैं, हम सिप कर रहे हैं, हम इनहेल कर रहे हैं, लेकिन एक नॉन केमिकल जो एडिक्शन है वो ये है जो हमारे सोशल मीडिया में आता है, जो हमारे टेलीविजन है, जो आपने कहा इनब्राइट की बात की, आईफोन की बात की, ये सारी चीजें हमारी नॉन केमिकल एडिक्ट के अंदर शामिल होती हैं। जैसे कि मिस अवेयरनेस हो रही है, मिस अवेयरनेस हो रही है, एक्चुअल अवेयरनेस जो है वो आप जैसे लोग दे पाते हैं, जरूरत से ज्यादा। जैसे एक छोटा सा गेम है पबजी, उसके लोग जो है इतने एडिक्ट हो जाते हैं कि वो अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने रह जाते हैं, यानी कि दुनिया से उनका फोकस ही हट जाता है, बिल्कुल हट जाता है, तो वो भी एक एडिक्शन है। तो हम जो है इन चीज़ों पे काम करते हैं, ख़वातीन को हम मोटिवेट कर रहे हैं, हम सेमिनार्स कर रहे हैं यूनिवर्सिटी में, हम अपने सेंटर में और छोटे छोटे इलाकों में फैमिलीज को मोटिवेट कर रहे हैं कि जो है वो ये सारे काम करें। अच्छा नाजिया साहब, आप अपने सेंटर का जरा जो बता दें किस जगह पर है वाकई, ताकि लोग जो देख रहे हैं अपने सेंटर का पूरा नाम और अहवाल बताते हैं, डिटेल्स बताते हैं, आपका पेज है, आपका लिंक है, किस तरीके से आपसे कोऑर्डिनेशन किया जा सकता है, किस तरह अगर कोई नशे में मुब्तला है तो फैमिली आपसे किस तरह से कांटेक्ट करे, आप जरा बता दीजिए। बिल्कुल, नया रास्ता रिहैबिलिटेशन सेंटर्स की जो है वो 2 ब्रांच हैं। फर्स्ट ब्रांच जो है वो सिविल SIUT जामा मॉल वाली गली जो राजा मेंशन है वहाँ पर है, और जो इसकी सेकंड ब्रांच है वो है मेट्रो व्हील, खैबर गेट के पास। और जो है आप जो है वहाँ पर हमसे 24 आवर्स राब्ता कर सकते हैं। उसके अलावा पेज आपका? पेज हमारा नया रास्ता के नाम से ही हमारा पेज है। सही। और आप यानी कि इंशाल्लाह नया रास्ता मैसर आएगा। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। ये खूबसूरत नोट के साथ नाज़रीन कराम, अब मुझे अगले मेहमान की जानिब भी बढ़ना है, चूँकि जाहिर सी बात है हमारे साथ जो शख्सियत है मैंने बताया है, ये बहुत सारे जो है इनके खुलासे हैं, लेकिन एक पहलू पे मैं चाहूँगा कि अभी थोड़ी सी मैं रोशनी डालूँ, चूँकि जाहिर सी बात है मीडिया इंडस्ट्री से कंसल्टेड हैं और बहुत ज़बरदस्त एंकर पर्सन हैं, बोल टीवी पे माशाल्लाह ये होते हैं, उसके एडवाइज़र भी हैं माशाल्लाह। उसके अलावा लेट डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब जो हैं समझ लें फाउंडर हैं हमारे, और उन्हीं की वजह से आज ये बज़्म रमज़ान की जो नशियात है आप लोग देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, तो उसके हवाले से माशाल्लाह मुझे बताया गया है कि ये उनके जो है वो बाकायदा शागिर्द हैं। तो ये सुनकर तो वाकई ही मुझे ज़ाती तौर पे बहुत खुशी महसूस हुई, क्योंकि जब कोई काबिल टीचर किसी की अपने जो है वो स्टूडेंट की रहनुमाई करता है और उसकी तैयारी में उसका साथ देता है, तो मैं समझता हूँ एक रोज़ ऐसा भी आता है कि जब उसका स्टूडेंट भी पूरी दुनिया में नाम रोशन करता है। ऐसा ही है। तो ये मिसाल है हमारे लिए। तलहा अनवर भाई, जब आमिर भाई उस्ताद हों तो शागिर्द कैसे होंगे? बिल्कुल, और ग्लासेस भी इन्होंने तकरीबन उसी तरह से वेयर किया हुआ है। आपने जो है ना बहुत कहना चाहिए कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो है वो दोबारा उसका एहसास दिला दिया, क्योंकि हमने जब इस सफ़र का आगाज़ किया तो ज़ाहिर डॉक्टर साहब की एक पर्सनैलिटी और बड़ी उन्होंने चीज़ें इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटी, नो डाउट अबाउट इट। इवन मुझे याद है 2013 में जब एक ट्रांसमिशन के लिए CNN ने उनको आके कवर किया और सुपरस्टार ऑफ द एशिया का लक़ब दिया। अरे बताइए, तो ये मैं आपको यहाँ इंटरप्ट करूँगा। सुपरस्टार एशिया मतलब पूरे एशिया के, बड़े सग़ीर, पाक और हिंद के, और उसके अलावा दीगर जो ममालिक हैं उनके आप देखें इतना बड़ा एजाज़, और ये मेरा नहीं ख्याल तलहा भाई चैनल नहीं दे रहा हूँ, ये किसी और को नहीं हासिल हुआ। नहीं, उसके बाद CNN ने मेरा ख्याल है कोई और तो आके उस तरह की कवरेज की नहीं, बात ही खत्म हो गई ना। बताइए। तो वो सारी चीज़ें रही, फिर उनके साथ बड़ा अच्छा वक्त गुजरा, बहुत कुछ सीखा उनसे, और अब जो भी कोई महफिल होती है तो ज़ाहिर है वो एक तारुफ उनके साथ जुड़ा है। तो मैं सिर्फ एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ, आपसे भी करूँगा, और जो व्यूअर्स इस वक्त हमें देख रहे हैं कि सब उनके लिए मगफिरत की दुआ करें। सबसे ज़्यादा उनके लिए वही ज़रूरत है कि अल्लाह ताला उनके दराजात बुलंद फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जी जी। बस ताया भाई से यही पूछूंगी कि कुछ ऐसी यादें भी होती हैं, आपका जो टाइम गुजरा है तो काफ़ी अरसा ही गुजरा होगा, तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि ऐसा कोई टाइम आपको याद है कि जब आपने कुछ ऐसी बात की हो जिस पर आमिर भाई ने आपको टोका हो और कहा हो कि नहीं ये इस टाइम मैं आपको एक वाक़या सुनाई देता हूँ कि जो आज तक मैंने किसी के साथ डिस्क्लोज नहीं किया। आपकी मैं अदनान भाई चाहूँगा कि आप तवज्जो आप मेरी तरफ रखें, छोड़ दें उन लोगों को जो आ रहे हैं जा रहे हैं, क्योंकि मैं आपकी बहुत इंपॉर्टेंट एक वाक़या सुना रहा हूँ। बिल्कुल, ज़रूर। 2015 में जब हमने एक डिबेट कंपटीशन ऑर्गेनाइज़ किया तो डॉक्टर साहब, अच्छा वो उस वक्त पहली मरतबा डिबेट्स चैनल्स पर होना स्टार्ट हुआ था, और सबसे बड़ा इनाम हम दे रहे थे, गाड़ी दे रहे थे डिबेट जीतने वाले को। अच्छा। सो जिस दिन फाइनल आपका ये समझ लें कि सेशन था, तो हमारी डिबेट्स चल रही थी और बीच में एक ब्रेक आया, तो हमारा पूरा एक जजमेंट पैनल था और
एक और जिम्मेदारी थी कि आपने गाड़ी देनी है। तो हम जजमेंट पैनल जो है वो डॉक्टर साहब के पास गए, उस वक्त उनका किचन सेगमेंट चल रहा था और वो कुछ बना रहे थे। अच्छा अच्छा। तो हमने कहा डॉक्टर साहब आप कुछ इशारा दे दीजिएगा हाँ। जब फैसला हो रहा हो कि आपको क्या पसंद आ रहा है या कौन सा डिबेटर जो है वो सबसे अच्छा है। तो उन्होंने कहा नहीं तला, ये आपका डिसीजन होगा। अच्छा। आप लोग जजमेंट पैनल पर हैं, मेरा कोई डिसीजन नहीं होगा, आप जिसको बेहतर समझेंगे वो जीतेगा। और उस वक्त के कंपटीशन में आपको याद होगा एक उमर खान के नामी एंकर हैं जो मेट्रो में ही हुआ करते थे, और वो मेट्रो में खबरें पढ़ के और अपना प्रोग्राम करके हमारे पास वहाँ पर आके डिबेट किया करते थे। तो ये भी उनके लिए भी एक बड़ा एक चैलेंज था कि एक चैनल पर आप जो है वो शो भी करते हैं और दूसरी तरफ आके जो है वो आप एज अ डिबेटर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो मैं उमर भाई को भी मुबारकबाद देता हूँ, उन्होंने आई गेस सेकंड पोजीशन जो है वो उस कंपटीशन में ली थी। तो उन्होंने हमेशा आमिर भाई ने भाई कह के पुकारा, दोस्त कह के पुकारा। यानी कि आप, अगर मैं आपको इंटरप्ट करूं तो उन्होंने हर लिहाज से, हर जाविये से माशाल्लाह आपकी भी रहनुमाई की, और मैं मीडिया इंडस्ट्री के बेशतर लोगों को जानता हूं और बिलखुसूस मैं ख़ुद भी उन्हें अपना रूहानी जो है वो टीचर मानता हूं। उन्होंने बेतहाशा लोगों की रहनुमाई की। मतलब टेलीविज़न इंडस्ट्री में उनसे बड़ा एंटरटेनर मैं नहीं समझता कि आया है। बहुत बड़ी और बहुत सारी उनकी जहतें हैं, नॉट ओनली इंटरटेनर। आप अगर बात करें इन्फॉर्मेटिव पर्सनालिटी आपको नहीं मिलेगी, इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी आपको उनकी नहीं मिलेगी। बिल्कुल। तो उन्होंने जिस तरीके से हर शोबे में काम किया है, तो वो स्टैंडर्ड ऐसा सेट कर दिया उन्होंने कि कोई वहाँ तक टच नहीं। बिल्कुल आपने सही बात कही। और नाज़रीन कराम, अगर आमिर भाई पे अगर बात करना हम शुरू करें तो ये हमारा 1 घंटे का जो बज़्म रमज़ान है खत्म हो जाए, ये हमारी बज़्म जो है वो मुकम्मल हो जाएगी। लेकिन अभी इस वक्त यहाँ पर हमारे से एक और नन्हे सना ख्वाह मौजूद हैं और इन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है। तो मैं चाहूँगा इनका भी आपसे तारुफ करवाना। माशाल्लाह से जिस तरह खुश लिबास दिख रहे हैं, यकीनी तौर पे उसी तरह से खूबसूरत आवाज़ के मालिक भी होंगे। तो हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इर्तिज़ा रिजवी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इर्तिज़ा ज़ैदी। अच्छा जी। और नाज़रीन कराम, इन्हीं के साथ, इनकी नात के साथ हम बढ़ेंगे ब्रेक की तरफ। तो इनकी नात समात करते हैं और फिर ब्रेक के बाद दोबारा लौटेंगे तो मज़ीद कन्वर्सेशन को आगे बढ़ाएंगे। प्लीज़। या मोहम्मद या मोहम्मद या या मोहम्मद, ऐसी इज्जत आपने पाई के बस या या मोहम्मद, एक पल में मुस्तफा को अर्श पे बुलवा लीजा। मुस्तफा को अर्श पर बुलवा लिया, अपने बंदे की खुदा को ऐसी याद आई कि बस। आइए नाज़रीन कराम, एक मरतबा फिर वक्फे के बाद आपको दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद करते हैं। और इस मरतबा भी ब्रेक के बाद हमें एक और बहुत ज़बरदस्त से सना ख्वाह, नात ख्वाह ने हमें ज्वाइन किया है माशाल्लाह से, जो कि हाफिज़ हैं और मोहम्मद सलमान कादरी साहब। तो अब चाहेंगे कि एक नाज शरीफ हम इनसे भी सुनें। के क्या मदीना है, क्या बताओ के क्या मदीना है, बस मेरा मदीना है, क्या बताओ
اٹھ کے جاؤ کام دے ایسے میں اٹھ کے جاؤ کام دے ایسے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا بتاؤں اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے اور ناظرین کرام ماشاءاللہ سے بیک ٹو بیک نعت شریف آپ تمام لوگوں کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے. آج کی جو ہماری بزم رمضان کی نشریات ہے میں بتا رہا ہوں کہ بہت لاجواب ہے کیونکہ ہر زاویے سے ہر پہلو سے بڑی خوشگوار ہے. آپ بڑھتے ہیں یہاں پر ہمارے ساتھ چونکہ ظاہر سی بات ہے نادیہ صاحبہ موجود ہیں. نہیں عدنان، نادیہ صاحبہ بھی موجود ہیں لیکن ان کی بھانجی فاطمہ بھی یہاں موجود ارے ہے بالکل ماشاءاللہ. بالکل نادیہ صاحبہ کی موجودگی سے تو ہم فائدہ اٹھا ہی رہے تھے، مستفیض ہو ہی رہے تھے، لیکن ننھی پری ننھی شہزادی ہمارے مستقبل کا پاکستان کا معمار ہمارے ساتھ انہوں نے بھی ہمیں ناظرین کرام جوائن کیا ہے. اور یہ بھی بہت جبکہ پیاری نعت ماشاءاللہ ہے ثنا خوانی ہے. بالکل یہ خود بھی ماشاءاللہ ثنا خوانی کرتی ہیں. اور ادھر آئیے گا فاطمہ. ان کا میں نام فاطمہ ارشد نام ہے بالکل ان کا نام ماشاءاللہ فاطمہ ارشد صاحبہ. اب صاحبہ تو نہیں کہوں گا، ننھی پری کہوں گا. یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یہ انشاءاللہ نعت شریف پڑھیں گی. ایک مجھے مائک کی ضرورت ہے، آپ انہیں مائک دے دیں. اچھا چلیں لائے مجھے دے دیں. فی الحال نادیہ صاحبہ میں چاہوں گا کہ اب چونکہ ظاہر سی بات ہے ماشاءاللہ یہ یہاں خود بھی آ گئی ہیں. فاطمہ آپ کا نام بھی بہت پیارا ہے، آپ ماشاءاللہ خود بھی بہت بہت خوبصورت ہیں. اچھا اب میں چاہوں گا نادیہ صاحبہ پہلے تو آپ بتائیے کہ آپ نے انہیں دیکھا فاطمہ کو، آپ انہیں اپنے ہمراہ لے کر آئیں اتنا تیار شیار کر کے، تو کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ مختصر یہی ہے کہ جو آج کے دور میں پیرنٹس کو اور فیملیز کو یہی میسیج دینا چاہوں گی کہ جو آپ کے گھر میں بچے ہیں وہ نیو جنریشن ہے، ہمارے ملک کا سرمایہ ہے، یوتھ ہے. اگر ہم انہیں اچھی طرف لے کر جائیں گے، موٹیویٹ کریں گے تو ان کا پلیٹ فارم وہی ہوگا، نہ کہ ہم انہیں کسی اور کلچر کی طرف یا دیگر کلچر کی طرف موٹیویٹ کریں. تو اسکولز میں اور سب جگہ یہ بڑا آپ نے مثبت جو ہے اس کا مجھے جواب دیا. اور طلحہ صاحب کی موجودگی سے بھی میں بھرپور انداز میں فائدہ اٹھاؤں گا چونکہ ماشاءاللہ میں بتا رہا ہوں بار بار آپ کی شخصیت سے متاثر ہوں. لیکن طلحہ بھائی میں چاہوں گا 2 الفاظ میں بس آپ اپنے پورے پیغام کو جو منتقل کریں. میں بس ایک تھوڑا سا جو اس طرح انہوں نے بات کی کہ نوجوان اس وقت بہت زیادہ ہمارے جو ہیں وہ ڈپریشن میں ہیں، اور اس ڈپریشن کی وجہ سے ہی میرا خیال ہے کچھ لوگ ان چیزوں کی طرف بڑھتے ہیں کہ پھر آپ نے یہ نیا راستے کیا. جی بالکل. تو اگر ہم تھوڑا سا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کسی صحابی نے دریافت کیا کہ بدقسمت کون ہے تو انہوں نے 3 لوگوں کا بتایا. اچھا کہ جس میں پہلا شخص وہ ہے کہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی بخشش نہ کروا سکا. دوسرا وہ شخص ہے کہ جس نے اپنے والدین کو پایا یا کسی ایک کو پایا اور ان کی خدمت کر کے اپنی بخشش نہ کروا سکا، تو اس کو بھی بدقسمت کہا گیا. اور تیسرا وہ کہ جس کے سامنے میرا نام لیا گیا اور اس نے مجھ پہ درود نہیں پڑھا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. مجھے لگتا ہے ہم سب درود پاک بھی پڑھیں. اور یہ جو آپ نے نیا راستہ بنایا ہے یہ رمضان بھی مجھے لگتا ہے ری ہیپ کی طرح ہی ہے. بالکل بالکل. یہ آئے ہم سب کو ان تمام برائیوں سے بچانے. میری بند مٹھی کی کیفیت کو آپ سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے. اور ناظرین کرام بہت جو ہے وہ منتظر ہیں کیونکہ ظاہر سی بات ہے ماشاءاللہ سے ہمارے ساتھ یہاں پر یہ بچی موجود تھی، لیکن ہم ان سے ناز سنیں گے لیکن ان سے ہم وائنڈ اپ کروائیں گے. ابھی فی الحال ہمارے ساتھ ایک اور ہمارے جو گیسٹ ہے وہ یہاں آ چکے ہیں اور سید یاسن علی صاحب ماشاءاللہ سے. سید
ٹھیک ہے تو چلے یہ بسم اللہ جاسم علی کریں. صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جزاک اللہ. بہت متشکر ہوں آپ کا اور شارق مرزا صاحب کا کہ مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. بس آپ سے التجا و التماس ہے کہ ایک وقت انترا کی آپ نے کمی. سنانا ہے تاکہ بس وائنڈ اپ کرنا ہے. بہت نزدیک آ چکے ہیں ہم وائنڈ اپ. چلو ٹھیک ہے, میں کلام بھی چھوڑ دیتا ہوں, میں 4 میں سے آپ کو ویسے ہی سنا دیتا ہوں. بہترین منقبت غالباً آپ سنانے والے ہیں. بسم اللہ کریں, بسم اللہ کریں. حسن کو بادشاہ خاص عام کہتے ہیں, حسن کو بادشاہ خاص و عام کہتے ہیں, نبی کا قائم و دائم امام کہتے ہیں, نبی کا قائم و دائم امام کہتے ہیں. تو دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت میں, دلیل ایک ہی کافی ہے ان کی عظمت میں, انہیں حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں, انہیں حسین بھی اپنا امام کہتے ہیں. آپ نے بہت بہترین انداز میں اس کا آغاز کیا, لیکن بس دامن وقت میں گنجائش بالکل بھی نہیں. اور میری منقبت کے بعد بالکل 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 اب میں چاہوں گا فوری طور پہ یہاں پر ماشاءاللہ فاطمہ کبھی جیا کو دیکھ رہی ہے, کبھی مجھے دیکھ رہی ہے, اور کبھی ناظرین آپ کو دیکھ رہی ہے. یہ آپ یہیں رہیں اور یہ مائک لیں 1 منٹ کے لیے, لائیے یہ لیجئے. اچھا اب چونکہ فاطمہ ارشد یہاں پر نعت شریف آپ کی بارگاہ رسالت میں آپ کے سامنے یہاں پیش کریں گی, لیکن ان کی نعت سے پہلے اب ہم چاہیں گے آپ سے باقاعدہ اختتام لینا. یہ آخری سلام یہ پڑھ رہی ہیں یہاں پر, اور امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ میٹرو ون نیوز کی کوشش و کاوش بزم رمضان کی نشریات جو کہ 13ویں افطار اختیار کرنے کے بعد آپ نے پسند فرمائی ہوگی. انشاءاللہ کل رات ٹھیک 10 سے لے کر 11 بجے تک آپ کا اپنا میزبان عدنان خان جیا خان ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہوں گے. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہماری تمام ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اختتام میں جاتے جاتے پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. جو کرتے رہی ہے یہ باتیں سنا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں